दूसरा हिस्सा स्याह खून। मेरे कलम से निकला हर लफ्ज मौती है। बाज सफा आंखों से आंसू नहीं, हसरतें गिरती हैं। जगह मुल्तान, वक्त रात की गहरी तारीकी, तारीख हसीन तारीखों में से सबसे भयानक तारीख। अस्पताल में गहरी तारीकी का राज था, मगर किसी की मध्यम सिसकियां सुनाई दे रही थी। जिब्रील दोनों हाथों को बाहम जोड़े मुंह पर रख के बैठा था। आंखें लाल मुतवरम, हाथ दर्जे की संजीदा थी, बाल बेहद बिखरे हुए थे। वो बैठ के शायद किसी गैर मरई नुक्ते को घूर रहा था। उसके आसपास क्या हो रहा है उसे ना कुछ महसूस हो रहा था, ना कुछ सुनाई दे रहा था। आज तो वो किसी की नजरों की तपिश भी महसूस नहीं कर पा रहा था। वो नहीं जान पा रहा था कि कोई उसे दूर बैठा न जाने कितनी आस लगाए देख रहा है। ये सब अचानक था। जबरील के लिए ये सदमा और खुशी दोनों बैक वक्त था। वो तन्हा बैठा था और शायद तन्हा ही रहना चाहता था। बाज़ औक़ात आप सबसे दूर हो जाते हैं, इसलिए नहीं कि आप नाराज हैं। नहीं, आप नाराज नहीं होते, आप परेशान नहीं होते, बस आपको कुछ वक्त की ज़रूरत होती है। हमारे अंदर का जो इंसान है ना, उसे भी कुछ तन्हा वक्त दरकार होता है। वो भी चाहता है कि वो कुछ वक्त खुद के साथ गुजारे, खुद के लिए गुजारे। बिल्कुल उसी हालत में जबरील बैठा था। उसके बिल्कुल सामने आईसीयू था, जहां अनाया न जाने कितनी तकलीफों के साथ बेहोश पड़ी थी। जबरील ने खुद उसका इलाज किया था, उसके माथे पे हाथों पर मरहम रखा था। आखिर कब तक उस कमतरी के एहसास में मरूंगी मैं। उसका साथ पाकर भी नहीं रहना चाहती और उसे कहे बगैर भी नहीं रह सकती। तो क्या हुआ अगर खुदा ने मुझे खूबसूरत नहीं बनाया? तो क्या हुआ अगर जबरील मुझसे हर हाल में परफेक्ट है? आखिर मोहब्बत का उन सबसे क्या मवासना? तस्मिया खुद को बताती जा रही थी, न जाने उसे किसका अंदेशा हो रहा था। नहीं, वो तकलीफ में है, नहीं, उसे मेरी जरूरत है। मैं उसका लहजा डगमगाया था। मैं उसके जख्म पर मरहम रख सकती हूँ। बाहर मौसम अब भी खराब था। परिसा अपने घर में जो थी, सुल्तान नहीं चाहता था कि वो उस हालत में हॉस्पिटल आए। तस्मिया ने एक नजर उठा के बाई तरफ आसमान को देखा, जो बड़ी खिड़की के बाहर गरज रहा था। क्या सब कुछ स्याह होने के करीब था? वो कई लम्हे यूं ही सर उठाया आसमान को देखती रही। तूफान कहाँ बरपा था, बाहर आसमान में या उसके अंदर? वो बगैर पलके झपकाए आसमान को तकती रही, यहाँ तक कि उसकी आंखें झिलमिलाई। दिल बर्दाश्त है, मगर ये क्या मुमकिन है कि हर जुबन का मदावा हो? जब आपका वो शख्स जिससे आप बेहद मोहब्बत करते हो मगर उसे पा ना सकते हो। ये बात बिल्कुल गलत है कि मैं तुम्हारे जिस्म से नहीं, रोज से मोहब्बत करता हूँ। तो आज फिर लोग शायद ना बने होते, मजनू ना बने होते। हर मोहब्बत की ज़रूरत जिस्म है। फिर अपने महबूब शख्स को उस रूप में देखना जिसमें उसके साथ आपका साथ ना हो। जानते हो ये कितना तकलीफ है? जानते हो किस कदर असियत है? हम अंदाजा तो लगा नहीं सकते, तो फिर भुगत रहे होते हैं। ह्यूमन साइकी के मुताबिक इंसान की फितरत में शामिल है कि वो अगर जिस्म को छोड़कर रूह से मोहब्बत करता है तो वह दुनिया को मुयस्सर नहीं रहा, वह खुद से जुदा हो गया। और ये इंसानों के बस की बात नहीं। आज के दौर में, आज के इंसान में वो कुव्वत बर्दाश्त नहीं कि वह जिस्म की तलब छोड़ के रूह का साथी बने। या तो जिस्म है या फिर रूह और जिस्म है। एक आंसू निकल के गाल पे बह गया। वो अब भी आसमान को ही तक रही थी। हॉर्न कप कपा रही थी। ये किस मरहले में आके वो खड़ी हो गई थी? उससे अब क्यों बेहद फर्क पड़ रहा था? वो क्यों और बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी? आज जबरील उसकी मोहब्बत के साथ साथ जरूरत भी बन गया था। वो उससे अटैच हो गई थी, वह बर्बाद हो गई थी। इससे पहले वो सबर का दामन छोड़ती, उसे किसी का नर्म सा लम्स अपने कंधे पर महसूस हुआ। उससे चौंक के अपनी दाएं तरफ देखा तो जबरील नम आंखों से उसे देख रहा था। दो लम्हे भर के लिए हैरान हुई। दो लम्हे उसे यूं ही जी भर के देखती रही। हर चीज उसकी दिल को भा रही थी। उसके उलझे बिखरे बाल, सुनहरी संजीदा आंखें और उस पे मचलते लाल डोरे, अनाबी लब, शफाफ रंग। वो लम्हे भर के लिए उसके हुस्न में खोई, फिर अगले ही लम्हे आहिस्ता से चल के उसके सीने से लगी। वो पल भर के लिए साकित हुआ। तस्मिया ने उसके गिर्द हसार बांधा। हल्की सी हिचकी भी निकली। वो बेहद हल्की सी आवाज के साथ उसके सीने से लग के रोती रही। जबरील ने उसके गिर्द हसार नहीं बांधा था। अगले लम्हे वो आहिस्ता से बोली, जबरील। उसका वजूद हवा में तहलील हुआ। उसका तस्वुराती खाका एकदम जमीन बोस हुआ। और ये वो पल था जिसमें उसे लगा कि वो वाकई बर्बाद होगी, वाकई मोहब्बत उसे निकल गई। उससे मुड़ के देखा तो जबरील क्यों ही बैठा था, जैसे वो ये तक भूल गया हो कि तस्मिया का कोई वजूद भी दुनिया में बाकी है। उसने लंबी सांस ली। होंठ कपकपा रहे थे, बिल्कुल यूं जैसे वो हर हाल में खुद को रोने से बाज रखना चाहती हो। बिल्कुल यूं जैसे अगर किसी ने उसे पुकार लिया या किसी ने गले से लगा लिया तो वो फूट फूट के रो देगी। उसे किसकी जरूरत थी? हील की, मोहब्बत की, जबरील की? वो लाशौरी तौर पर उसे खुद से जोड़ चुकी थी। कुछ पल के साथ के बाद वो ये भूल गई कि मिलन मुमकिन ही नहीं, मगर फिर भी वो एक बार, सिर्फ एक बार उसे बताना चाहती थी। अब भी
وہ مرے دل سے مڑی اور اس کمرے میں گئی جہاں سلطان نماز پڑھ رہا تھا۔ شاید وہ بھی کچھ مانگ لینا چاہتی تھی۔ سلطان نماز پڑھ چکا تھا، وہ نماز کا پابند تھا، کچھ بھی ہو جائے نماز کے لیے وقت نکالنا اسے آتا تھا، اور یہ مومن کی سب سے بڑی صفت تھی۔ عنایا کو بھی ہوش نہیں آیا تھا۔ سلطان آہستہ سے اس کے ساتھ آ کے بیٹھا۔ جبریل نے اب بھی نظریں اٹھا کے نہیں دیکھا۔ بارش پھر سے شروع ہو گئی تھی، بادل سیاہ سے سیاہ تر ہو رہے تھے اور اس کا اثر بھی شاید خون کو سیاہ کر رہا تھا۔ دونوں خاموش تھے، بے حد خاموش۔ کیا تم ٹھیک ہو؟ سلطان نے ہاتھوں کو آپس میں ملتے ہوئے پوچھا۔ جبریل نے نظر اٹھا کے اوپر دیکھا تو آنکھیں اسے کچھ لال ہوتی ہوئی کچھ گہرا پیغام دیتی نظر آئی۔ ہاں ہاں، اور تم؟ جبریل نے اگلے لمحے پوچھا۔ کہ اب سچ بولوں؟ سلطان کے لب دوبارہ ہلے اور وہ 2 لمحے ترچھی گردن کے سلطان کو دیکھتا رہا، خود پہ ثبت کرتا رہا، پھر ایک دم وہ اس کے گلے لگا اور پھوٹ پھوٹ کے رو دیا۔ آج جبریل حیات رو رہا تھا۔ مجھے تکلیف ہو رہی ہے سلطان، بے حد تکلیف۔ میں اس راز کو اور اپنے اندر نہیں دبا سکتا۔ عنایا کے زخموں نے مجھے اندر تک چھلنی کر دیا۔ اس نے سلطان کے کپڑوں کو اپنی مٹھی میں جکڑ رکھا تھا۔ وہ باقاعدہ پھوٹ پھوٹ کی آواز سے رو رہا تھا۔ میں عنایا سے نظریں نہیں ملا پا رہا۔ آج پہلی بار جبریل حیات اس قدر بے بس ہوا تھا، اس قدر ٹوٹا تھا کہ آج اس کے زخموں کا خون رستا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ سلطان لب بھینچے اسے تھپ تھپا رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ ان دونوں کی محبت بہت پرانی ہے، اور محبت میں جب جدائی آتی ہے نا تو غربت مزید دن بدن بڑھتی جاتی ہے۔ سلطان کی آنکھوں میں بھی آنسو بھرے ہوئے تھے۔ سلطان سلطان، وہ سسک رہا تھا۔ اسے اپنی روح اپنے اندر سے ہلچل مچاتی محسوس ہوئی۔ اسے یہ سب نہیں کرنا چاہیے تھا۔ یہ سب کر کے ہیرا مانسی نے خود قیامت کو دعوت دی تھی۔ اس نے اس شعلے کو بھڑکایا تھا جس کی چنگاری بھی شاید معدوم ہو چکی تھی۔ اسے کندھے کی ضرورت تھی جو سلطان نے دیا تھا۔ آج جبریل حیات نے اپنے آپ کو کھول ہی دیا تھا۔ وہ بھی اس کے گلے لگ کے رو رہا تھا کہ تسمیاں چلتی ہوئی آئی تھی۔ اسے جبریل سے 10 قدم کی دوری پہ خود کو بے حد لاچار محسوس کیا۔ جب اس نے خود جبریل کے منہ سے یہ فکر کا تذکرہ سنا، اس کی بڑھتی ہوئی عنایا کے لیے جنونیت کو دیکھا، اس کی تشنگی کو دیکھا، تو اسے اپنا آپ کسی گہرے کنویں میں گرتا دکھائی دیا۔ اس نے کپ کپاتے لب اور حسد بھری آنکھوں سے اسے دیکھتے ہوئے اپنا رخ موڑا۔ وہ جانتی تھی اصل سفر اب شروع ہوا ہے اور وہ مڑ چکی ہے۔ اب واپسی ممکن نہیں، اور نہ اسے کبھی لوٹ کے آنا ہے، کیونکہ خدا نے اسے جانے والوں میں سے بنایا تھا اور وہ جا چکی تھی۔ جبریل نے لال ہوتی آنکھیں رگڑی اور کچھ پرسکون ہوا۔ ڈرپ اب بھی قطرہ قطرہ گر رہی تھی۔ نہ سلطان نے اب اس سے اس بارے میں کچھ پوچھا تھا اور نہ جبریل نے۔ کیا کنڈیشن ہے؟ سلطان نے پوچھا۔ زخموں کی گہرائی اتنی ہے، کئی عرصہ بھی اگر مرہم رکھتا رہا تو شاید میں اس کا مرہم پھر بھی پورا نہ کر پاؤں۔ جبریل نے آہستہ سے کہا۔ رپورٹ ٹھیک ہے؟ سلطان کا اشارہ کس طرف تھا جبریل جانتا تھا، مگر پھر بھی بتاتے ہوئے اس کا لہجہ کانپا تھا۔ یک دم دوبارہ ایک اذیت سی ہوئی تھی۔ وہ بچ گئی ہے۔ جبریل نے تکلیف سے آنکھیں بند کی۔ حوصلہ رکھو جبریل، ہر دکھ کے بعد آسانی ہے۔ یہ کہہ کون رہا تھا جسے خود تسلیوں کی ضرورت تھی؟ لیکن یہ دکھ ہر آسانی پہ بھاری ہے سلطان۔ جانتے ہو سلطان، جس دن تم کراچی جا رہے تھے نا، اس دن تمہارے پاس آنے سے پہلے عنایا میرے پاس آئی تھی۔ سلطان نے اسے ذرا غور سے دیکھا۔ یہ جبریل بالکل الگ تھا۔ وہ اسے صدیوں سے تھکا ہوا محسوس ہوا۔ اسے شاید الہام ہو چکا تھا سلطان، کہ یہ اس کے ساتھ ہماری آخری رات ہے۔ وہ چاہتی تھی کہ میں تمہیں روکوں، پتہ نہیں، لیکن کوئی جواز نہیں تھا۔ اسے محسوس ہو چکا تھا شاید سلطان کے میں دوبارہ اسے کبھی دیکھ نہیں پاؤں گا۔ میں جان چکا ہوں جبریل، وہ میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ میں نہ چاہتا تو شاید آپ بھی ہم سے دور نہ جاتی، لیکن تم نے مجھے پھر کیوں نہیں روکا؟ سلطان نے اگلے ہی لمحے پوچھا۔ میں اس کی بات کیسے ٹال سکتا تھا؟ میں آیا تھا اس دن، تمہارے کمرے تک بھی آیا تھا، مگر وہ لمحے بھر کے لیے خاموش ہوا۔ سلطان نے اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ مگر بڑی ماں چاہتی تھی کہ تم کراچی جاؤ۔ کیا؟ سلطان نے عجیب سے لہجے میں پوچھا۔ پل بھر کے لیے تو اسے یقین نہیں آیا۔ وہ کہہ رہی تھی کہ سلطان کا جانا بہت ضروری ہے اور میرے پاس تمہیں روکنے کا جواز نہیں تھا سوائے عنایا کے۔ سلطان کے ماتھے پر بل پڑے۔ مگر بڑی ماں، اس کے لفظ منہ میں ہی دب گئے جب جبریل نے آہستہ سے کہا، میں نے اس رات جس دن تم چلے گئے تھے ماں کو فون پہ بات کرتے سنا تھا۔ وہ کہہ رہی تھی کہ تمہیں جو چاہیے وہ کل مل جائے گا، مگر بدلے میں اپنا وعدہ یاد رکھنا۔ سلطان کی آنکھیں حیرت سے پھیلی۔ اب یہ کیا پہلی تھی؟ مجھے نہیں معلوم کہ ان سب کے پیچھے کیا راز ہے۔ مجھے عنایا کے علاوہ کچھ نہیں چاہیے تھا، کچھ بھی نہیں، نہ اب نہ تب۔ سلطان کی فکروں میں ایک فکر اور بڑھ گئی۔ ایک راز تک پہنچتا تھا تو دوسرا شروع ہو جاتا۔ اس نے آہستہ سے جبریل کے ہاتھوں پر ہاتھ رکھا، پھر آہستہ سے بڑبڑایا، سب ٹھیک ہو جائے گا، سب ٹھیک ہوگا۔ یہ تسلی تھی جو وہ اس سے زیادہ خود کو دے رہا تھا۔
آج کسی کے لیے مبارک دن تھا تو کسی کے لیے منحوس، کسی کو محبت ملی تو کسی کو جدائی کی مبارکباد۔ اہل جہاں یہ تمنا رکھتے ہیں ہر عاشق کی قسمت جنت ہو۔ راستہ سنسان تھا، تاریک تھا، گہرا تھا، مگر وہ جا رہا تھا بالکل ایسے جیسے کوئی گم مسافر ہو۔ ہاں، احان ملک ایک گم مسافر ہی تھا۔ آسمان جھلکنے کے لیے بےتاب تھا، یہ راستہ کسی دربار کی طرف جاتا تھا۔ لوگ یہ کیوں سمجھتے ہیں کہ جو لوگ دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں ان سے مانگنے پہ انہیں وہ سب مل جائے گا جو وہ چاہتے ہیں؟ وہ 2 قدم مزید چل کے نیچے سڑک کے کنارے پہ بیٹھا، تاریکی گہری سے گہری ہو رہی تھی۔ رات کے 11 بج رہے تھے۔ احان ملک بھی فریسا سلطان سے نفرت کرنا چاہتا تھا مگر کر نہیں پا رہا تھا۔ وہ سنبھلنا چاہتا تھا مگر کیوں سنبھل نہیں پا رہا تھا؟ محبت کی راہ میں وقت تو سب سے بڑا مرہم ہوتا ہے، پھر کیوں وقت کے گزرتے ہر لمحے میں وہ اسے ڈھونڈ رہا تھا صرف مرہم کے لیے؟ کیا وہ صرف صداؤں کے لیے ہی پیدا ہوا تھا؟ کیا وہ پریسا کے علاوہ کسی سے محبت تو کیا کسی کے بارے میں سوچ بھی نہیں پائے گا؟ یا یہ زندگی یوں ہی جاگتے ہوئے گزر جائے گی؟ کیا زندگی بھر وہ سو نہیں پائے گا؟ کیا وہ تڑپتا ہی رہے گا؟ کیا وہ سلگتا ہی رہے گا؟ کیا وہ زندہ ہی تڑپتا رہے گا؟ کیا کبھی اسے ان سوالوں کے جواب میسر ہوں گے؟ نہیں، شاید کبھی نہیں۔ وہ دربار پہ نہیں جانا چاہتا تھا مگر وہ کہتے ہیں نا، ڈوبتے کو تنکے کا سہارا۔ کہیں نہ کہیں وہ اب بھی امید لیے بیٹھا تھا مگر وہ جانتا تھا یہ تو ممکن ہے ہی نہیں۔ اے خدایا، یہ اس سے کیا ہو گیا تھا؟ اس سے سر جھکا رکھا تھا۔ سامنے دربار تھا، لوگ آ جا رہے تھے، کوئی پھول چڑھا رہا تھا، کوئی چادر چڑھا رہا تھا، کوئی محبت کے لیے سجدہ کر رہا تھا۔ وہ سب کو دیکھ رہا تھا مگر وہ یہاں تک تو آ گیا تھا مگر اندر جانے کی ہمت نہیں تھی۔ وہ دونوں ہاتھوں کو آپس میں ملائے زور سے مسل رہا تھا۔ کیا وہ عقل سے پیدل ہو گیا تھا یا وہ بھی خدا سے دور ہو کے تباہی کے راستے پہ گامزن ہو گیا تھا؟ نہیں، وہ ایسا نہیں کر سکتا تھا، کم سے کم محبت کے لیے تو ہرگز نہیں۔ وہ سرخ آنکھوں سے سامنے دیکھتے ہوئے مسلسل اپنے دماغ میں سوچ رہا تھا۔ نہ جانے اس کے دماغ میں کتنا کچھ چل رہا تھا، اور سب سے بڑا سوال یہ تھا کہ کیا محبت سب کچھ ہوتی ہے؟ نہیں، محبت سب کچھ نہیں ہوتی مگر بہت کچھ ہوتی ہے۔ وہ کیا کرے؟ بہت کچھ کے لیے اندر جائے یا سب کچھ پانے کے لیے رک جائے؟ اس کے گلے کی گلٹی ابھی، اس نے ایک پل کے لیے سانس روک آنکھیں بند کی۔ شاید وہ فیصلہ کر چکا تھا۔ وہ ایک دم ایک جھٹکے سے اٹھا، اس کا سر جھک رہا ہے مگر اب ثابت قدمی ضروری تھی۔ شاید موقع آخری تھا، شاید خدا نے اسے چن لیا تھا مومن کی زندگی کے لیے، اتنی بڑی قربانی، اتنے بڑے قرب کے لیے۔ وہ زندگی کی بساط ہارا تھا مگر آخرت کی شاید پانے والا تھا۔ وہ در پتر ٹھوکر کھانے کے بعد اپنی زندگی میں رقص کرنے والا تھا۔ ایسا نہیں تھا کہ اسے پتھر بننا تھا، نہیں، اسے اب انسان بننا تھا۔ جانتے ہو خدا کے محبوب بندے کون ہوتے ہیں؟ دنیا میں جنہیں سب کچھ مل جاتا ہے، ہر نعمت، محبت بھی، یہاں تک کہ کیا وہ خدا کے محبوب بندے ہوتے ہیں؟ نہیں، خدا کے محبوب بندے صحیح معنوں میں وہ ہوتے ہیں جن پہ آزمائشیں آتی ہیں، جو ٹھوکر کھانے کے بعد اپنی منزل کو پہچان لیتے ہیں، جو زندگی کو جینے کا ہنر سیکھ لیتے ہیں، در بدر پھرنے کے بعد آوارہ نہیں ہوتے بلکہ کیسے بھی کر کے منزل کو ڈھونڈ لیتے ہیں۔ اور منزل کیا ہے؟ اور مومن کی منزل کیا ہے؟ زندگی، پیسہ، محبت، گھر؟ نہیں، مومن کی منزل آخرت اور انعام اور صلہ جنت ہے۔ دنیا میں کم ملے یا نہ ملے فرق پڑتا ہے مگر مومن کی پھر آخرت ہر چیز پہ بھاری ہو جاتی ہے۔ مگر یہ سب اتنا آسان ہے اس کے لیے، صحراؤں میں، جلتے انگاروں میں، آسمان سے برستے پانی میں، سخت تیز ہواؤں میں، ہر طرح سے آنے والی مصیبتوں میں خدا کا نہ نظر آنے والا ہاتھ تھامے رکھنا ہے۔ اس کے لیے ضروری نہیں کہ آپ کیا ہیں، اچھا ہونا، نیک پروین ہونا معنی نہیں رکھتا۔ شیطان بھی تو پہلے فرشتوں کا سب سے نیک سردار تھا اور آدم کے مقابل کھڑا کیا گیا، جس سے تکبر میں اپنے بنانے والے کو انسنا کر دیا۔ اس لیے آدم ہو کے شیطان کے اصولوں کو مت اپناؤ۔ انا میں آ کے فرشتوں نے سجدہ کیا تو خود کو اعلیٰ مت سمجھو، ہمیشہ عاجزی دکھاؤ اور کوشش کرو ہم اور معاملے میں خدا کے مومن بندے بن جائیں۔ جانتے ہو ہر بار قصور قسمتوں کا نہیں ہوتا، بعض اوقات قسمت بھی ہماری محتاج ہوتی ہے، ہمارے ہی ہاتھ میں ہوتا ہے قسمت کا جڑنا بھی بچھڑنا بھی۔ ہر بندہ مومن نہیں ہوتا اور ہر بندہ شیطان کا پیروکار بھی نہیں ہوتا۔ وہ کھڑا ہو کے بھی دربار کو عجیب سے نظروں سے دیکھتا رہا۔ اسے وہاں سے لوٹنا تھا، دل ناکام ہوا تھا، دماغ اب بھی تو حاضر تھا۔ وہ جبڑے بھینچے واپس مڑا کہ ایک دم کسی نے اس کا ہاتھ تھاما۔ وہ سن ہوا، جب بچھڑنے والے کو جب کوئی ایک دم تھامے تو یوں ہی سانس رک سے جاتی ہے۔ احان نے بے تحاشا تیز دھڑکنوں کے ساتھ مڑ کے دیکھا تو ایک نہایت معصوم سا لڑکا اسے بھیگی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ کیا نہیں تھا اس کی آنکھوں میں؟ وہ تو محبت کے روگ سے بھی ناواقف تھا۔ پھر اس کی آنکھوں میں پانی کے قطروں کے ساتھ بھوک کی شدت تھی، ان آنکھوں میں تنہائی کا خوف تھا، ان کمزور ہاتھوں میں کپ کپی تھی، ان ہونٹوں پہ ٹھہری برسوں کی پیاس سے اس کے کمزور پاؤں میں لڑکھڑاہٹ تھی۔
वो तो मोहब्बत का रोग नहीं जानता था। आहान ने उन आस और उम्मीद से भरी आंखों में देखा जिनमें भूख को मिटाने के लिए हर दर्द हर तकलीफ से लड़ने का हौसला था। उन आंखों में हर तूफान को पिछाड़ने की ताकत थी। वो तो मोहब्बत के कुएं में भी नहीं था। आहान ने हाथ नहीं छुड़ाया था। वो आहिस्ता से उसके सामने घुटनों के बल बैठा। वो नहीं चाहता था कि जो बच्चा उसके सामने खड़ा है उसकी भी मासूमियत गुम हो जाए। और ये वो लम्हा था, वो एहसास था जब उसको परीसा के लिए अपनी मोहब्बत बहुत छोटी लगी। वो गलत रास्ते पर चला गया था। बात ये नहीं कि मोहब्बत ना करो, बात ये थी कि मोहब्बत के लिए खुदा को मत गवाओ। आहान ने अगले ही लम्हे उस बच्चे को गले से लगाया और फूट फूट के रो दिया। बच्चा हैरान था। अंकल, उसके मुंह से आधा अधूरा लफ्ज निकला। आपको भी भूख लगी है? आहान ने उसे आहिस्ता से अलग किया, उसके माथे पे बोसा दिया, फिर आंखें साफ करके गीली सांस अंदर खींची और आहिस्ता से सर हिलाया। बच्चा अब भी उसे मासूमियत से देख रहा था। क्या नाम है तुम्हारा? आहान ने पूछा था। फरिश्ता, उस बच्चे ने उसे बताया। तुम्हारे माँ बाप कहाँ हैं? आहान ने दोबारा पूछा। वो खामोश रहा। जिसने कभी माँ बाप की शक्ल ना देखी वो क्या बताए? चलोगे मेरे साथ? आहान ने फिर पूछा। उस समय 7 से 8 साल के मासूम और कमजोर बच्चे ने हाँ में सर हिलाया। फिर आहिस्ता से आहान ने उसे गोद में उठाया और चल दिया। वो 2 कदम मजीद चलने के बाद दोबारा बैठ गई थी। चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थी। उसने मुंह पर हाथ फेरा और वो सब कुछ आ रही थी। सब कुछ रेत की मानिंद हाथ से निकल रहा था। खुदा ढील देता है, गुनाहों का घड़ा बढ़ने तक की मोहलत देता है। यहाँ सुल्तान ने तो अमीशा और अनाया को नहीं बचाया था, वो खुद बच के निकली थी। खुद को क्यों? क्योंकि अब खुदा सबको सबके किए की सजा देने वाला था। शायद गलतियों का खमियाजा भुगतना ही पड़ता है, और वो तो फिर गुनाहगार थी। सब कुछ हाथों से निकल रहा था और वो खामोशी से देखती रही। नहीं, वह गीत थी। जब तक उसे मर्दार नहीं मिलता था उससे हाथ पांव मारने थे। उससे दोबारा से फोन निकाला। अब दूसरा निहायत गंदा और सबसे घटिया पैंतरा बनाया। चेहरे पर खौफनाक मुस्कुराहट है। क्या उसे किसी मासूम का भी एहसास नहीं था? उसकी क्या गलती थी सिवाय उसके कि वो सुल्तान की बीवी थी? हॉस्पिटल में सन्नाटा नहीं था मगर तूफान भी नहीं था। ड्रिप की कतरे अब आहिस्ता से गिर रहे थे। सुल्तान उसके दाएं हाथ की हथेली को पकड़े बैठा था। कोहनियों पे, पांव पे, माथे पे पट्टियां थी। वो आहिस्ता से उसके हाथ की शिफाफ हथेली पे कुछ नक्श खींच रहा था। सुल्तान अनाया को नहीं देख रहा था। शायद वो बोलने की हिम्मत नहीं पा रहा था। अनाया का होश शायद कुछ वक्त ही गुजरा था। जबरील सामने हाथ बांधे खड़ा था। माहौल तनाव का शिकार था। हर कोई दूसरे के बोलने का मुंतज़िर था। अनाया मुसलसल सुल्तान को देख रही थी। ड्रिप कतरा कतरा अब भी गिर रही थी। 3 साल, 3 साल लगे रूह को दोबारा जिस्म में आने के लिए। जबरील अब भी इनसे खड़ा था, यूं जैसे गले में कुछ अटक रहा हो। तुम क्यों नहीं आए सुल्तान? अनाया ने आयशा से पूछा और सुल्तान की सितारी गहरी खाई में जा गिरा। उससे जोर से आंखें मीची, वह सर झुकाए बैठा था। आंखें नम हो रही थी। अनाया उसका झुका हुआ सर देख रही थी। मैंने मैंने तुम्हें पुकारा था सुल्तान। अनाया ने दोबारा आहिस्ता से कहा। अब के भी सुल्तान ने कोई जवाब नहीं दिया। वो खामोश रहा। क्या अपनी आप ही के बगैर रहना इतना आसान था? अनाया के लफ्ज नहीं थे। जबरील ने एकदम उसे तकलीफ से देखा। हालांकि वो जानती थी कि उसके जाने के बाद क्या हुआ होगा। फिर वह क्यों उसे ढूंढने में नाकाम रहा था? सुल्तान अब भी खामोश था। उसने खुद को अब सुनने के लिए तैयार कर लिया था। सुल्तान, बोलने में उसे तकलीफ हो रही थी। तुमने मेरे इंतजार को क्यों रायगा जाने दिया? अब के अनाया ने कहा तो आंखों से आंसू निकल के दाएं बाएं आहिस्ता से गिरे। वह अब भी क्यों खामोश रहा? वो 2 लम्हे मजीद उसके बोलने की मुंतज़िर रही। जबरील बहन भाइयों के दरमियान नहीं आना चाहता था, मगर वो ये जानता था कि अनाया उसे यहाँ से जाने भी नहीं देना चाहेगी। सुल्तान, अब की अनाया के लफ्जों में थोड़ी सख्ती थी और सुल्तान की हिचकी उभरी और अनाया के कानों में पड़ी। वो एकदम उठ के बैठी। उससे तकलीफ हुई। जबरील ने बढ़ के उसे रोकना चाहा मगर अनाया ने हाथ से रोक दिया और वो रुक गया। सुल्तान अब भी उसकी हथेली पकड़े बैठा था। अनाया ने बैठ के उसके झुके सर को देखा। ये हर गलती का मदावा था। अनाया की आंखें बेहद सुर्ख हुई। 2 आंसू भी निकली। उसने सुल्तान का झुका सर उठाया तो उसके गाल आंसुओं से तर थे। वो रो रहा था। सुल्तान रो रहा था। अनाया ने ये क्या देखा? सुल्तान रो रहा था। उसकी आंखें भी सुर्ख थीं। उसने नजर उठा के अब हिम्मत से अनाया को देखा जो उसे ही देख रही थी। बराह रास्त दोनों की नजरें मिली। आंखें आंसुओं से तरबतर थी। जबरील ने भी खामोशी से उसको देखते हुए अपनी आंखों से आंसू साफ किए। अनाया जबरील की मुलाकात का भी वक्त नहीं था। अनाया और सुल्तान अब भी एक दूसरे को देख रहे थे। ये खामोश गिले थे, शिकवे थे जो अपनी जुबान पे नहीं ला रहे थे, क्योंकि वो मेहरू और गाजियान के बच्चे थे।
सुल्तान के आंसुओं में मजीद रवानी आई। वो मजीद 2 लम्हे उसे यूं ही देखती रही, नजरें भर के, और फिर तीसरे लम्हे उसे बाएं हाथ से उसके कंधे पर थप्पड़ मारा और आयशा से मुंह फुला के बोली, बदतमीज। वो दोनों ना चाहते हुए भी मुस्कुरा दिए। रो क्यों रहे हो? अनाया ने दोबारा पूछा। आप भी? उसने बेहद आहिस्ता आवाज में पुकारा था। क्या लम्हा था यह! उस आवाज के लिए, उस लफ्ज के लिए कितना इंतजार किया था उसने। सवालिया नजरों से देखा। आप ही आई नीड यू, वो आहिस्ता से बड़बड़ाया कि बमुश्किल सुनाई दिया। वो किस कुर्ब से गुजर रहा था ये अनाया जानती थी। अगले ही लम्हे उसने उसे सीने से लगाया। हमेशा। सुल्तान, सब ठीक हो जाएगा। सुल्तान, मैं आ गई हूँ, फिक्र मत करो। क्या नजारा था, क्या लम्हा था! अगर इम्तिहानों के बाद, अगर आजमाइशों के बाद उसे वो सब मिल रहा था जो छिन गया था, तो क्या ये सौदा गलत था? नहीं, हरगिज नहीं। इससे पहले उसके पापा, फिर उसकी बहन, अब आप ही, और फिर शायद अब और कोई। आप ही, ये सब किसने किया? सुल्तान बाद में, अनाया ने आयशा से कहा। वलीद और हमाला आयशा से अंदर दाखिल हुए थे। अभी वो दरवाजे पे ही थे। सामने जबरील खामोशी से खड़ा था। मामले की संजीदगी का अंदाजा उसे हो गया था। आप ही, मैं दोबारा पूछना नहीं चाहता, मैं उसकी शिद्दत भी नहीं जानना चाहता। बस इतना बता दे कि किसने किया। सुल्तान, अनाया ने दोबारा कहा। आप ही प्लीज, मजीद इम्तिहान मत लें। उसके आंसू खुश्क हो चुके थे, गुबार निकल गया था। बदले का वक्त मालूम हो रहा था। आप ही, सुल्तान ने थोड़ा लंबा करके कहा। मालिक नवाज ने। सुल्तान के जबड़े भींचे, आंखों में चट्टानों जैसे सख्ती आई, और वो पल भर के लिए हैरान भी हुआ था। पीछे वलीद के हाथों से कुछ गिरा था। पिछले 3 सालों का ये पल पल का दर्द वलीद से बेहतर कौन जान सकता था। उसकी मौत मेरे हाथों से होगी। सुल्तान एक जुनून से बड़बड़ाया और खड़ा हुआ। अनाया ने उसका हाथ पकड़ा। रुक जाओ, छोड़े आपी, उसे पता लगने दे कि उसने क्या किया। उसकी हिम्मत कैसे हुई मेरी आपी को तकलीफ देने की? रुको सुल्तान। नहीं। उसने हाथ छुड़वाया और वहां से निकलता चला गया। वलीद उसके पीछे भागा। नहीं सुल्तान, रुको। वलीद चिल्लाया था। उसे रोकना आसान नहीं था। हमाला अंदर आई। उसे कुछ महसूस नहीं हुआ, कोई परेशानी नहीं। वो बस यकटक अनाया को देखती रही। जबरील, खड़े क्यों हो? रोको उसे, वो एकदम चिल्लाई थी। जबरील ने उसे जख्मी नजरों से देखा, फिर आयशा से बढ़ के उसका सर अपने कंधे से लगाया। उससे उसका सर ठपका। वह संभाल लेगा। वह मजीद कुछ नहीं बोला, बस उसे रिलैक्स करने की कोशिश करता रहा। जिब्रील, तुम समझ नहीं रहे, उसके सर पे खून सवार है, वो मार देगा मलिक को। वो दोबारा चिल्लाई। उसने उसके चेहरे को एकदम हाथ के प्याले में भरा और जरा सख्ती से बोला, सुल्तान को कुछ नहीं होगा। अगर सुल्तान उसे ना मार पाया तो मेरे हाथ अभी सलामत है। अनाया ने एकदम रुक के उसे ताजुब से देखा। वो दोनों जुनूनी हो रहे थे। पल भर के लिए दोनों की बेताब नजरें मिली थी। दूर कहीं एक बार फिर किसी का दिल छन से टूटा था। किसी 2 दिलों के मिलन के लिए किसी तीसरे का दिल टूटना यकीनी हो जाता है, और वो दिल इतनी खामोशी से टूटा है कि किसी को खबर तक नहीं हुई। अनाया ने अगले ही पल उससे नजर चुराई। जबरील ने आहिस्ता से उसे छोड़ा और हमाला को मुड़ के देखा, जो अब भी उसे टिकटिकी बांधे देख रही थी। तुम अनाया के पास रहो, मैं आता हूँ, कह के वो रुका नहीं था, चला गया था। मगर पता नहीं, हमाला ने सुना भी था कि नहीं, वो चलती हुई अनाया के करीब आई। अनाया नहीं जानती थी कि सामने खड़ी ये सांवली से लड़की कौन है। हमाला चलती हुई उसके करीब आई, उसे 2 नजर भर के देखती रही। फिर तीसरे लम्हे बेताबी से उसके गले लगी और ऐसे रोई जैसे कभी ये बरसात न थमनी हो। अनाया हैरत से उस पोखलाई नजर से देख रही थी। वो बिलक बिलक के रो रही थी। आप ही! हैरत का झटका अनाया को लगा। आप ही! दोबारा से आवाज उसके कानों से टकराए। अनाया के माथे पर बल पड़े, धड़कन भी तेज हुई, और अगले ही लम्हे हमाला ने उससे अलग होकर सीने पर हाथ रखा। आप ही! मैं अकेला? हैरत का दूसरा झटका अनाया को लगा। वो शल हुई, एकदम साकत। कुछ पल के लिए तो उसकी सांसें रुकी। कुछ पल के लिए उसे ये मानने में कि उसकी बहन है, उसकी ओकीला, उसकी बहन, उसकी और सुल्तान की बहन ओकीला। अगले ही पल अनाया ने उसे देखा। क्या तुम सच कह रही हो? उससे दोबारा बेयकीनी से पूछा। हमाला ने एकदम सर हिलाया, और अगले ही पल अनाया ने उसे सीने से लगाया। क्या होगा जब उसे पता लगेगा कि उसके बाबा भी जिंदा हैं? आह! अनाया और अकीला के बाबा, जिन्हें अकीला ने कभी नहीं देखा। उसकी माँ ने उसे सबसे दूर रखा था और उसकी वजह थी, और आज उसे सब मिल रहा था तो वह पिछले गिले भूलने लगी थी। अब सुल्तान के साथ उसके 2 बाजू थे, उसकी 2 बहनें, अकीला और अनाया। गाड़ी अपनी स्पीड से रवा दवा थी। उसकी संजीदा नजरें बज़ाहिर तो सड़क पर मरकूज थीं, मगर उसका दिमाग कहीं और था। उसकी आंखों के सामने अनाया का हर जख्म था। कोई कैसे उसकी बहन को सहम दे सकता है? कोई कैसे? उसका गुस्सा आसमान को छू रहा था।
آج یا تو سلطان نہیں یا وہ نہیں جس کی وجہ سے انایا کا یہ حال ہوا۔ سلطان جتنی ریش ڈرائیونگ کر سکتا تھا کر رہا تھا، یقیناً وہ کسی نہ کسی سے ٹکرا جاتا اگر ہلکی سی مزید لاپرواہی اور کرتا۔ ولید کی گاڑی اس کے بالکل پیچھے تھی، سلطان کی گاڑی کا رخ ملک نواز کے فارم ہاؤس کی طرف تھا۔ ولید کی سپیڈ بے حد تیز تھی مگر پھر بھی وہ سلطان تک نہیں پہنچ پا رہا تھا۔ سلطان، اس سے زوردار آواز اسے ماری مگر وہ سن کب رہا تھا۔ وہ جنونی ہو چکا تھا، کوئی اس کی آپی کو ہاتھ لگا کے چلا جائے اور وہ دیکھتا رہ جائے، اتنا بھی وہ بے غیرت نہیں تھا۔ سلطان رکو، گاڑی آ جا رہی تھی۔ ولید ہر طرف سے روکنے کی کوشش کر رہا تھا مگر ناکام ہو رہا تھا۔ موسم برسات کر رہا تھا۔ سلطان رک جاؤ، پاگل مت بنو، اور اس کی چیخ سلطان کو صاف سنائی تھی۔ سلطان نے ایک نظر بھی اس کی طرف دیکھنا گوارا نہیں کیا، کہیں نہ کہیں وہ اسے بھی ذمہ دار سمجھ رہا تھا۔ سلطان، ولید نے دوبارہ اسے روکنا چاہا، اس سے پہلے وہ سامنے گاڑی سے ٹکرا تھا۔ اسے یکدم سٹیئرنگ بائیں طرف گھمایا اور دوسری جانب کی گاڑی کی بائیں طرف سے نکلتا چلا گیا۔ یہ کیسا پاگل پن تھا، یہ کیسا جنون تھا۔ ولید پیچھے رہ گیا تھا، سلطان آگے نکل گیا تھا۔ میں نے پکارا تھا تمہیں۔ انایا کا لفظ اس کے کانوں میں پڑا، بجلی ایک بار زور سے چمکی۔ سلطان کی گاڑی اب کافی آگے نکل چکی تھی، ولید نے بھی سپیڈ پکڑی۔ یا تو وہ آج باپ کو بچا سکتا تھا یا سلطان کو، اس کے ارادوں سے کسی ایک کی موت پکی لگ رہی تھی۔ دل زور سے دھڑک رہا تھا۔ بڑی ماں، مجھے گھبراہٹ ہو رہی ہے۔ جبریل بھائی کا فون آیا تھا، سلطان بے حد غصے میں ہے۔ بڑی ماں کا چہرہ ایسے تھا جیسے کوئی سانپ سونگ گیا۔ جب سے انایا کی خبر ملی تھی وہ واقعی گمسم تھی۔ بڑی ماں، پریسا نے زور سے پکارا تو وہ ہوش کی دنیا میں واپس آئی۔ ان کا چہرہ لٹھے کی مانند سفید ہو رہا تھا۔ کیوں؟ بڑی ماں آپ ٹھیک ہیں؟ پریسا نے پوچھا تھا۔ سلطان کہاں ہے؟ بڑی ماں نے پوچھا تھا۔ وہ ملک نواز سے ملنے گئے ہیں۔ بڑی ماں کا دل ایک دم اچھل کے جیسے حلق میں ہے۔ یہ خبر نہیں تھی، یہ خبر ان کے لیے ہرگز نہیں تھی۔ وہ یک دم گرنے کے انداز میں بیٹھی۔ بڑی ماں کیا ہوا ہے؟ وہ خاموش رہی کہ یک دم بجلی دوبارہ چمکی، وہ اٹھ کے کھڑکی کی طرف آئی، پل بھر کے لیے جھریوں والا چہرہ مزید مرجھایا۔ بڑی ماں، پریسا نے پکارا۔ پریسا؟ انہوں نے اس قدر آہستہ سے پکارا کہ بمشکل پریسا کو سنائی دیا۔ جان عزیز ہے کہ قید؟ بڑی ماں نے قدر شائستگی سے پوچھا۔ پریسا کو سمجھ نہیں آئی کہ وہ کیا جواب دے۔ وہ پل بھر کے لیے سوچ میں پڑی۔ بجلی ایک بار پھر چمکی، پردے ہوا میں اڑے۔ اب رات کے 2 بج رہے تھے۔ ظالم کی تاریکی یا تو اب ختم ہونے والی تھی یا مزید بڑھنے والی تھی۔ پریسا نے 2 بلب مزید سوچا اور آہستہ سے بولی، جان؟ بڑی ماں نے حیرت سے مڑ کے دیکھا۔ اگر رہائی میں جان ہی نہ ملے؟ نہ جانے وہ کیا پوچھنا چاہ رہی تھی۔ اگر جینا ہے تو رہائی میں، قید سے بڑی موت کوئی نہیں ہوتی ماں۔ صرف اگلے ہی پل ان کا چہرہ ایسے ہوا جیسے وہ موت کو گلے لگا کر آئی ہوں یا کوئی بہت بڑی خطا کرتی ہوں اور اس کی معافی بھی نہ ہو۔ بڑی ماں دوبارہ سے آسمان کی طرف دیکھی گئی۔ اب بارش کے قطرے ان کے چہرے پر فوار کی صورت میں پڑے۔ پریسا نے دائیں جانب کھڑی ہو کے ذرا بڑے غور سے ان کا چہرہ دیکھا تو جھریوں والے گال مزید جھریوں میں ڈھلے ہوئے محسوس ہوئے۔ ان کے لب کپ کپا رہے تھے، یوں جیسے وہ کچھ ہضم کرنے کی کوشش کر رہی ہو۔ ایسا کیا تھا جو بڑی ماں چھپا رہی تھی یا اندر ہی اندر اسے روک رہی تھی؟ مگر جو کچھ بھی تھا پریسا کو ہضم ہرگز نہیں ہوا تھا۔ سلطان نے گاڑی ایک جھٹکے سے روکی۔ بارش شروع ہو چکی تھی۔ ملتان میں اس وقت سناٹا چھا گیا تھا، کالے بادل ہر جگہ منڈلا رہے تھے۔ وہ ایک جھٹکے سے اتر کے باہر آیا۔ ٹھیک 2 منٹ بعد ولید نے ایک رفتار سے گاڑی روکی۔ سامنے سلطان کی گاڑی تھی۔ یکدم اس کے منہ سے نکلا، یا اللہ! وہ اتر کے بھاگا۔ کس لیے؟ باپ کے لیے یا سلطان کے لیے؟ وہ پاگلوں کی طرح نکلا۔ سلطان! سلطان! وہ چیخا۔ یہاں وہاں دیکھا مگر وہ کہیں دکھائی نہیں دیا۔ وہ بھی آدھے سے زیادہ گیلا ہو چکا تھا۔ وہ اندر کیا جہاں سے اسے سلطان کے چیخنے کی آواز آئی تھی۔ ولید یکدم اندر بھاگا۔ ملک نواز غائب تھا۔ کیا وہ جان کیا تھا؟ سلطان کا بس نہیں چل رہا تھا، ورنہ وہ اس کے سامنے ہوتا اور وہ اسے گولی مار دیتا۔ ایک دم آ کے اس نے اسے پیچھے سے پکڑا۔ سلطان نے چھڑوانے کی بھرپور کوشش کی مگر ولید نے سختی سے اسے دبوچ رکھا تھا۔ سلطان میری بات سنو۔ سلطان نے اسے مڑ کے دیکھا، نہ جانے اس کی نظروں میں ایسا کیا تھا۔ پل بھر کے لیے ولید بھی خاموش ہوا مگر اگلے ہی پل وہ دوبارہ بولا، سلطان رک جاؤ، ہوش سے کام لو۔ بس ولید بس، اس بار نہیں۔ اس نے باقاعدہ شہادت کی انگلی اٹھا کے اسے وارن کیا۔ پانی بالوں سے ٹپک رہا تھا، سفید سوٹ میں بارش کا پانی سمایا ہوا تھا۔ سلطان، اگر یہ سب میرے باپ کا کیا دھر ہے تو میں قسم کھاتا ہوں کہ میں خود اپنے باپ کو اس کے کیے کی سزا دوں گا۔ کیا کرو گے تم؟ سلطان نے اس کا گریبان پکڑا تھا۔ کیا کرو گے؟ اگلے ہی لمحے ایک جھٹکے سے چھوڑا۔ میری بہن 3 سال سے بغیر کسی کیے کی سزا کاٹ رہی ہے اور تم کہہ رہے ہو میں رک جاؤں، صبر کر لوں؟ اس کی آواز میں چٹانوں جیسی سختی تھی۔ میری بات کان کھول کے سن لو ولید،
सुल्तान ने बाकायदा उंगली उठाई। अगर उनमें तुम्हारा हाथ निकला तो यकीन करो वलीद, मैं तुम पे ये जमीन तंग कर दूंगा। 2 दिन। उसने वलीद के सामने 2 उंगलियां उठाई। 2 दिन है तुम्हारे पास, अपने बाप को मेरे सामने हाजिर करो या फिर खमियाजा भुगतने के लिए तैयार हो जाओ। मेरी आपी के जहम पे मौल नहीं, समझे? वो चीखा और लंबे लंबे ढक पड़ता वहां से निकलता चला गया। वलीद के सर पर मानो मुनो बोझ जा पड़ा था। ये सब ठीक नहीं हुआ था, बिल्कुल ठीक नहीं हुआ था। सुल्तान का ये इश्ताली रूप आज पहली बार देखने को मिला था। मलिक नवाज, आह, वह फिर से बाबा से मलिक नवाज भी आ गया था। मैं दुआ करता हूँ कि ये सच ना हो, काश ये सच ना हो। वह किस कुर्ब से गुजर रहा था ये तो सिर्फ वही जानता था। सुबह के 4 बज रहे थे जब वह नढाल सा हवेली में दाखिल हुआ था। वह बारिश में भीगा था मगर कपड़े तो खुश्क हो चुके थे, बाल अभी भी गीले थे। वह आना नहीं चाहता था मगर अनाया का हुक्म था कि वह घर जाए और आराम करे। जिब्रील हॉस्पिटल में ही था, परिसा मिलने नहीं गई थी। सुल्तान ने उसकी हालत की वजह से सख्ती से मना कर रखा था। वह सपाट सा चेहरा लिए कमरे में दाखिल हुआ, यहाँ वहां नजरें घुमाई मगर वह नजर नहीं आई जिसे आना चाहिए था। वह बोझल कदम उठाता अंदर आया। रात के 4 बज रहे थे और परिसा कहाँ थी? वो आहिस्ता से चलता हुआ आया और शिकस्त हालत लिए बेड पर बैठा। उसने परिसा को आवाज नहीं दी थी। उसकी थकावट का ये हाल था कि उसके बोलने का भी जी नहीं चाह रहा था और भूख उसे बेतहाशा लग रही थी। कल से उसने कुछ नहीं खाया था लेकिन वो आराम चाहता था। वो 2 लम्हे पुरसकून होके जरा आंखें मौंधे बैठ गया कि एकदम उसे अपने सर में कुछ महसूस हुआ। उसे एकदम आंखें खोली तो परिसा तौलिए से उसका सर रगड़ रही थी। वह उसके बिल्कुल करीब खड़ी थी कि सुल्तान उसकी खुशबू तक महसूस कर सकता था। वो आहिस्ता से बाल खुश करती रही कि एकदम सुल्तान ने उसकी कमर के गिर्द बाजों हमाल किए। एक पल, सिर्फ एक पल के लिए उसका हाथ थमा और अगले ही पल वो दोबारा तौलिया रगड़ने लगी। पुरसकून सा होकर सुल्तान ने अपना सर उसके पेट से लगाया। आंखें मुकम्मल तौर पर बंद थी। उस हलाल लम्स में अजीब सा सुकून मैसर था। वो मुकम्मल उसके गिर्द हसार बांधे हुए था। कमर के बाल उसके हाथों के पीछे थे। वह बैठा हुआ उसके साथ किसी बच्चे की मानंद लगा था और वह खड़े हुए उसे अपने साथ लगाए हुए थी। आई नीड यू बेबी, वो आहिस्ता से बड़बड़ाया। परिसा का दिल किया कि वो उसे अपना हर सुकून दे दे। जानते हो, आदम के पास पूरी जन्नत थी, फिर भी अम्मा हवा को क्यों बनाया गया? हालांकि जरूरत का हर सामान वहां मौजूद था, फिर उनकी बीवी, उनके साथी को सुकून के लिए पैदा किया गया, उनकी खुशी के लिए पैदा किया गया। बीवी बोझ नहीं होती, बीवी आजमाइश नहीं होती, बीवी नेमत होती है। एक फर्माबरदार बीवी तो खुशकिस्मतों को मिलती है। और सुल्तान को यह मानने में कोई याद नहीं थी कि वो खुशकिस्मत था। वो कई लम्हे उसके साथ लगा रहा, यहाँ तक कि अपनी आने वाली औलाद से भी मिल लिया। परिसा के बाल खुले थे, निहायत फरिश्ता सा रूप लिए वो मुकम्मल उसके सुकून का बायस बन चुकी थी। उससे कुछ नहीं पूछा था, वो सुल्तान के सिर्फ सुकून से गर्ज रखती थी। वो तो उसके सामने बैठा था, वो उसकी सांस था, जज्बात था, उसकी जिंदगी था। वो उसके लिए कुछ भी कर सकती थी, कुछ भी। उसके अलावा आहिस्ता से मुस्कुराहट में ढले उसने तौलिया साइड पर रखा और दोनों हाथों से उसके सर पर प्यार किया और आहिस्ता से सर का बोसा लिया और मजीद उसी पर सर टिकाया, फिर खुद से लगाया। पल भर के लिए उसे वो एहसास हुआ जिसे वह कभी ना बयान कर सके, जैसे वाकई जन्नत मिल गई हो। वह नींद में था। वह संजीदा सा सड़ियल सा सुल्तान उसके सामने हमेशा बच्चा क्यों बन जाता था, ये वह कभी समझ नहीं पाया था। वह उसे पा चुकी थी, वह उसे अपना आदि बना चुकी थी। औरत अगर मोहब्बत कर ले तो अपने महबूब को खुद से इश्क कराना उसका पसंदीदा अमल होता है। सुल्तान, उसने आहिस्ता से पुकारा। वो खामोश रहा। वो हल्का सा हंसी, फिर आहिस्ता से उसे खुद से अलग करके बेड पर लिटाया और वो यूं बिहेव कर रहा था जैसे वो वाकई कोई बच्चा हो। परिसा ने आहिस्ता से उसके सर के नीचे तकिया रखा। उसके बाल हौले हौले उड़ रहे थे, उसके चेहरे से भी टच हो रहे थे। अब उसके साथ उसे वो ख्वाब नहीं आते थे। सुल्तान ने नींद में ही दोबारा बाएं तरफ करवट लेके बाजू उसके गिर्द हमाल किए। उसकी थकावट का अंदाजा परिसा को अच्छे से था और वो ये भी अच्छे से जानती थी कि उसने कुछ नहीं खाया होगा, इसलिए उसने आहिस्ता से उसका हाथ हटाया और झुक के उसके जूते उतारे। वो उसका परफेक्ट हबी था, वो उसका परफेक्ट जेरी था। फिर वो आहिस्ता से चलती गई और खाना गर्म करके दोबारा से कमरे में दाखिल हुई। दूर आसानों की आवाज भी अब उससे सुनाई देने लगी थी। उसने ट्रे साइड टेबल पे रखी और आहिस्ता से उठाया। सुल्तान, सुल्तान। वो नींद में ही बड़बड़ाया था। सुल्तान ने उसे कभी खाली पेट सोने नहीं दिया था। जितना ख्याल उसने रखा था उससे बढ़ के वो अब रख रही थी। जितनी इज्जत और मोहब्बत दोगे उतनी ही इज्जत और मोहब्बत मिलेगी। सुल्तान, उससे दोबारा पुकारा। उसने बामुश्किल नींद से मौंधी आंखें खोलने की कोशिश की। उससे हाथ बढ़ा के उसे उठाने की कोशिश की। सुल्तान को समझ नहीं आया कि क्या हो रहा है। सुल्तान, उसने निवाला तोड़ के उसकी तरफ बढ़ाया। सुल्तान ने उसे यूं देखा जैसे कह रहा, मलिका का हुक्म सर आंखों पे। बिना चूं चुरा के उसने आहिस्ता से मुंह खोला और निवाला खाया।
आंखें अभी भी मौंदी थी। उसकी बीवी इस काबिल थी कि उसके लिए तख्त छोड़ा जा सकता था और आज उसे इस बात का यकीन हो गया था। वह आहिस्ता से खिलाती गई और वह खाता गया। खाने के बाद वो दोबारा लेटा। परिसा ने बर्तन समेटे और ठीक उसके दाएं तरफ लेटी। अब उसकी हालत ऐसी थी कि वह हर चीज में बेहद एहतियात करती थी। उसे आगे बढ़ के सुल्तान के चौड़े सीने से खुद को लगाया और उसके गिर्द हाथ बांधे। लिहाफ अच्छे से उड़ाया, फिर कुछ पढ़ के खुद पे सुल्तान पे फूंक मारी और आहिस्ता से बड़बड़ाई, आई कैन डू एनीथिंग फॉर यू एंड आई डू। उसने आंखें मौंदी और ख्वाबों की वादी में गुम हो गई। वो पगला, वो दीवाना, वो बहका तन्हा रातों में। वो लौटा अपनी नींदों में, मन घायल, मन मुसाफिर, दूरी से लिपटी मजबूरी। कोहिनूर की मिली जब एक लोरी। फिर तन्हाई में भीड़ खली, फिर पगला, वो दीवाना ना रहा। आसमान के खुले राजों को पुकारा। ख्वाबों से निकला वो दीवाना तो मोमिन निकला, वो दीवाना तो मोमिन निकला। ये जोहर का वक्त था। बारिश के बरसने के बाद धूप बड़ी खिल के निकली थी। आज उसने मनाहिल को बुलाया था। काफी अरसे बाद वो गुनगुनाता हुआ मसरूर हो रहा था। सफेद शर्ट पहन के उसने बटन लगाए, फिर काली टाई बांधी। मनाहिल हाथ बांधे मुसलसल उसे यूं देख रही थी जैसे वो वाकई पागल हो गया। मुकम्मल लशपश होने के बाद वो उसके सामने खड़ा हुआ। फिर एक आईब्रो झुका के पूछा, कैसा लग रहा हूँ? मनाहिल खामोश रही। फिर मजीद एक लम्हे बाद ड्रेसिंग का स्टूल खिसकाया और आहिस्ता से बैठी। अब बस कर दो यूं घूरना और बता भी दो कैसा लग रहा हूँ। अहान, हाँ। वो आईने में देखता हुआ मसरूफ अंदाज में बोला, क्या छुपा रहे हो? वो फिक्रमंद हुई। कंघी करता हाथ पल भर के लिए थमा और फिर दोबारा शुरू हुआ, मगर ये लम्हा भी मनाहिल की आंख से मख्फी न था। फिर मुकम्मल कंघी करने के बाद वो कुर्सी घसीट के उस तक आया। उसने खुद को लंबी तकरीर के लिए तैयार किया, फिर लफ्जों का चुनाव किया। सब कुछ खोने के बाद भी हंसना सबके बस की बात नहीं थी। जो लोग कहते हैं अहान ने उसका अमल किया था, दिलो दिमाग में किसी पर पत्थर रखा था। कल मैं फरिश्ते से मिला, अहान ने संजीदा से लहजे में कहा। मनाहिल को यकीन हो गया था कि वो पागल है। अहान ने 2 लम्हे उसके फेस से एक्सप्रेशन देखे, फिर हल्का सा हंसा। मेरा मतलब एक बच्चे को देखा जिसका नाम फरिश्ता था, और वो लम्हे भर के लिए पुरसकून है। उस बच्चे को देख के मैंने एक फैसला किया कि दिलो दिमाग की तकरार ही जिंदगी का नाम है। जहाँ ये मुत्तफिक हुए वहां तकदीरें नहीं बनती। उससे मिलके मुझे एहसास हुआ कि मनाहिल उसे गौर से देख रही थी कि चांद छुपाई नहीं छुपता। वो कहता हुआ हल्का सा आगे हुआ और उसकी नाक पे पंच किया और खड़ा हुआ। यह मोहब्बत मेरे बस की बात नहीं। वह हल्का सा बड़बड़ाया। तो मनाहिल ने पूछा, तो उससे खुद से सवाल किया। फिर अगले लम्हे बाद वो मुस्कुराया। फिर वो खनकते लहजे में बोला, जो चीज बस में ना हो उसे छोड़ देना चाहिए। इसलिए मैं आज एक इंटरव्यू के लिए जा रहा हूँ। जाऊँ मैडम? वो आहिस्ता से बोला। मनाहिल आहिस्ता से उठी, उसके बिल्कुल सामने खड़ी हुई। कब ये मन चला उसकी जान बन गया पता ही न चला। उसने उसे देखते हुए उसके गले की टाई की नॉट ठीक की। आज पहली बार अहान ने उसे यूं इतने गौर से इतने करीब से देखा था। बेस्ट ऑफ लक। वो आहिस्ता से बड़बड़ाई। वो उसे यूं देखती रही जैसे वो खो गया तो बच वो भी नहीं पाएगी। ओके। वो आहिस्ता से निकला, लेकिन दरवाजे के किनारे रुक के 2 लम्हे कुछ सोचा, फिर मुड़ के मनाहिल को देखा। क्या वह उसकी मोहब्बत की मंजिल थी? मनाहिल? उसने नजर उठा के देखा। थैंक यू फॉर एवरीथिंग कह के वो रुका नहीं था। मनाहिल ने एक नजर खुद को आईने में देखा, फिर भरपूर मुस्कुराने की कोशिश की, लेकिन न जाने क्यों नाकाम से होगी। क्या गुर्बतों का सिला भी मिला करता है? सुबह सादिक का वक्त था। जिब्रील नमाज पढ़ के उसके सहाराने बैठा था। वह आराम करी थी, मगर जिब्रील उसे तकने में मसरूफ था। न जाने ये झलक वह कब से देखने को बेचैन था, और अब मिली तो दिल ही नहीं भरा था। न थक रहा था, न ही नींद की खुमारी में डूब रहा था। जिब्रील ने अनाया का चेहरा जरा गौर से देखा। आंखों में से हल्के दिखाई दे रहे थे। चेहरा भी सर्द सा मालूम हो रहा था। सफेद पट्टी पे लाल धब्बे वाजिया थे, जो उसकी तकलीफ की दलील थे। वह बाएं तरफ चेहरा की सोई हुई थी। उसे क्यों इतनी तकलीफ थी कि वो हाथ बांधे बस खामोश नजरों से उसे देख रहा था। कभी ऐसा भी हो कि उसकी हर तकलीफ खत्म हो और वो दोनों खुशी से जिंदगी गुजारे। कई लम्हे वो उसकी आंखों की लंबी पलकों को देखता रहा, फिर तीखी नाक को देखा जिसपे वो हमेशा गुस्सा ही देखा करता था। फिर नजरों का साविया उन लबों पर गया जिन पे हजार शिकवे के साथ प्यार का बोल सुनने का वो मुंतजिर था। वह बड़ी फुर्सत से उसे निहार रहा था कि एकदम उसकी नजर उसके हाथ पे बंदी पट्टी पर पड़ी। उसने फोल्ड किए हुए बाजू खोले, फिर आयसा से आगे बढ़ा, उसका हाथ अपने हाथ में लिया, फिर उसे अपने माथे से लगा के आंखें मौंदी। दिल ऐसा फट रहा था कि उसकी आंखें एकदम नम हुई, जो कि लाल मुतवरम और सुर्ख भी थी। वह कई लम्हे उसे अपने माथे से लगाए बैठा रहा। काश अनाया, तुम्हें पता होता कि ये जुदाई ने जबरील हयात को कैसी मौत मारा है। काश मेरे दिल का हाल अनाया तुम जान पाती।
کاش انایا اس درد کو پورے 3 سالوں سے میں نے اندر دبا رکھا ہے، اور جانتی ہو درد مجھے اندر سے کھا گیا، کھوکھلا کر گیا۔ تم کیوں دور ہو گئی مجھ سے؟ اس سوال کا جواب چاہیے مجھے۔ وہ آنکھیں موندے ہی بڑبڑا رہا تھا، یہ جانے بغیر کہ انایا اس کو دیکھ رہی ہے۔ اس کی گیلی پلکیاں اور سوجی سوجی سی آنکھیں اس درد کی گواہ تھیں۔ اس کے شفاف رنگ میں کھلتا لال رنگ اس کے ضبط کا گواہ تھا۔ اس کے انابی لبوں پہ ہزار شکوے اس کی محبت کے گواہ تھے۔ اگر جبریل تکلیف میں تھا تو کیسے انایا کو سکون میسر ہو سکتا تھا؟ وہ خاموشی سے اسے سننا چاہتی تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ وہ اپنے دل کی ساری باتیں نکال باہر کرے۔ بس انایا، اب مزید دعائیں نہیں، اب مجھے نیک اور خوبصورت صلہ چاہیے تمہاری صورت میں۔ قسم لے لو انایا، اب سامنے ہو کے دور رہنا مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا۔ ایک آنسو نکل کے ہاتھ پہ پھسلا۔ وہ بے اختیار حرکت کر گئی اور جبریل نے یکدم آنکھیں کھول کے دیکھا تو انایا نے بیٹھنے کی کوشش کی۔ جبریل نے اسے سہارا دے کر بٹھایا۔ جبریل نے اس کا ہاتھ بے ساختہ چھوڑا اور انایا خاموشی سے اس کا ہاتھ پکڑ گئی۔ اسے اپنے دائیں طرف سنگل بیڈ پہ ہی بٹھا دیا اور وہ خاموشی سے بیٹھ گیا۔ شاید وہ کچھ کہنا چاہتی تھی۔ جبریل، اس نے ہولے سے پکارا۔ جبریل نے سکون سے آنکھیں موندی۔ آج سے پہلے اسے اپنا نام کبھی بھی اتنا خوبصورت نہیں لگا تھا۔ انایا نے کچھ کہے بغیر اپنا سر اس کے کندھے سے لگایا۔ جبریل پل بھر کے لیے ساکت ہوا۔ انایا سے وہ ایسی امید نہیں کر سکتا تھا۔ میں تھک گئی ہوں جبریل، میرے پاس کہنے کو کچھ بھی نہیں۔ جبریل نے اس کا سر تھپکا۔ مجھ سے شادی کرو گی؟ جبریل نے ایک دم پوچھا۔ انایا کا سر اب بھی ویسا ہی تھا۔ اگر نہ کر دوں تو؟ اس نے اس کے کندھے سے لگ کر ہی پوچھا۔ مگر میں تو تم سے ہی کروں گا۔ جبریل کچھ پرسکون ہوا۔ اس کے لمبے بال جو چوٹی میں گوند دیے گئے تھے، اس کی 2 لٹیں انایا کے چہرے پر پھسل رہی تھی۔ انایا، اس نے سر نہیں ہٹایا۔ میں جینا چاہتا ہوں، مگر تمہیں کچھ ہوا نا تو قسم سے جی نہیں پاؤں گا۔ ہاں، زندہ ضرور رہوں گا۔ انایا نے اب بھی سر نہیں اٹھایا۔ میں تو زندہ بھی نہیں رہ پاؤں گی۔ جبریل نے آہستہ سے اس کا سر کندھے سے اٹھا کے اپنے روبرو کیا۔ میں ہاں سمجھوں؟ میں نے منع تو کبھی کیا ہی نہیں، وہ دوبارہ آہستہ سے بولی۔ جبریل اسے 2 لمحے یوں ہی دیکھتا رہا، پھر اس کے ماتھے سے ماتھا ٹکایا اور اس کے چہرے کو دونوں ہاتھوں سے تھاما۔ میری زندگی کی تکمیل تم سے ہے، وہ آہستہ سے بڑبڑایا۔ جبریل، انایا نے پکارا۔ بھوک لگی ہے، وہ معصومیت سے بولی۔ جبریل نے آنکھیں کھول کے اسے دیکھا تو وہ معصومیت سے ہی ہونٹ لٹکائے اسے دیکھ رہی تھی۔ میں نے ماں کو کہا ہے، وہ کھانا بیچ رہی ہیں۔ جبریل اسے دیکھتے ہوئے آہستہ سے بولا۔ مگر مجھے گھر جانا ہے۔ اس سے دوبارہ معصومیت سے کہا۔ مگر ابھی تم ٹھیک نہیں ہو، 1-2 دن بعد ڈسچارج ملے گا۔ جبریل نے جیسے اٹل لہجے میں کہا۔ انایا نے اسے گھور کے دیکھا۔ یہ تمہارے لیے بہتر ہے، جبریل نے اسے سمجھایا۔ جس کا ہونے والا شوہر ڈاکٹر ہو، اس کا خیال ہاسپٹل سے زیادہ گھر میں رکھا جا سکتا ہے۔ پلیز انایا، مجھے اب گھر جانا ہے، میں گھر جانا چاہتی ہوں، مزید انتظار نہیں پلیز۔ وہ دوبارہ آنکھیں پٹپٹاتے ہوئے بولی۔ جبریل نے اسے گھور کے دیکھا۔ اچھا ٹھیک ہے۔ وہ مسمرائز ہو کے اسے 2 لمحے دیکھے گیا اور پھر تیسرے لمحے نظریں چرا کے ادھر ادھر دیکھا۔ کنٹرول، جلد ہی اب کچھ کرنا ہوگا ورنہ کوئی خطا سرزد ہو جائے گی، وہ آہستہ سے بڑبڑایا۔ مگر پھر بھی انایا نے سن لیا تھا۔ وہ جیسے چہرے کا زاویہ موڑ کے ہلکا سا ہنسی، پھر بلش ہوئی، پھر یکدم سنجیدہ ہوئی۔ اچھا سنو۔ جی؟ وہ یکدم بولا۔ کیا کبھی تمہاری اس بارے میں سلطان سے بات ہوئی؟ زیادہ نہیں، مگر وہ سب جانتا ہے، جبریل نے آہستہ سے کہا۔ جاننا نہیں چاہو گی کہ کیسے؟ انایا نے پوچھا۔ جبریل نے اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ کیسے؟ میں نے سلطان کو جانے سے پہلے سب بتایا تھا، جس دن وہ کراچی جا رہا تھا، اور یقین کرو میری پسند سے پہلے تم اس کی پہلی پسند ہو۔ جبریل جانتا تھا کہ سلطان اسے انایا کے لیے چاہتا ہے، مگر انایا نے یہ سب بتایا ہوگا، اس بات سے وہ انجان تھا۔ تو پھر کتنی جلدی کا ارادہ ہے؟ جبریل نے پھر سے پوچھا۔ انایا ہلکا سا آگے ہوئی، اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ تم کتنی جلدی چاہتے ہو؟ جبریل نے اسے دیکھا جو اس کی صبر کا امتحان لے رہی تھی۔ ابھی اسی وقت؟ وہ بھی بغیر کسی شرم کے آہستہ سے بولا۔ ہم جس کے لیے روتے ہیں وہ مل جاتے ہیں، اور جو ہمارے لیے روئے اس کا کیا؟ ناشتہ کر لو، پھر سلطان کو انفارم کر دوں، پھر نکلتے ہیں حویلی کے لیے۔ جی ڈاکٹر، وہ آہستہ سے بولی۔ پلیز انایا۔ جبریل۔ ڈاکٹر سن کے یکدم اس کے ذہن میں صرف ایک پل کے لیے تسمیہ کا صرف ایک خیال آیا تھا، اور اگلے ہی پل چلا گیا۔ ایسا نہ ہو انایا کہ میں اپنا نام بھول جاؤں، جبریل نے آہستہ سے کہا۔ انایا کے نام کے ساتھ جبریل کا نام لگے گا، نہ بھولوں گی اور نہ میں کسی کو بھولنے دوں گی۔ اب مجھے ذرا ہیلپ کر دو، مجھے ریسٹ روم یوز کرنا ہے۔ جبریل نے آہستہ سے سر اس بات میں ہلایا اور اسے سہارا دے کے اٹھایا۔ زندگی کے طوفان کے درمیان اگر محبت کا ساتھ ہو تو وہ طوفان پار کرتے ہوئے ایسی ہمت ہوتی ہے جو طوفان کو ہر حالت میں پار کر سکے۔ انسان عزت اور محبت کا بھوکا ہوتا ہے، اور اگر عزت اور محبت من پسند شخص سے ملتی ہے تو وہ ہر صورت ہر بھوک سے اسیر رہتا ہے اور خوش بخت زندگی کاٹے۔ انایا کی رپورٹ وغیرہ چیک کر کے جبریل نے سلطان کو فون کیا تھا اور حویلی آنے کی اطلاع دی تھی۔
ہر کوئی اپنی جگہ خوش تھا، سب سے زیادہ سلطان جو حویلی کو اب چہکتے دیکھنا چاہتا تھا، پھر پریسا جو عنایا آپی کے آنے سے بے حد خوش تھی۔ ابھی اسے سلطان کی اولاد کی خوشخبری بھی دینی تھی۔ اگر ان سب میں کوئی بے تحاشا پریشان تھا تو وہ بڑی ماں تھی۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ عنایا کے حویلی آنے سے خوش نہیں تھی یا وہ اسے آنے نہیں دینا چاہتی تھی، وہ اس کے آنے سے خوش بھی تھی مگر اس سے زیادہ پریشان تھی۔ مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیوں؟ ملک کچھ ٹھیک نہیں، میں عنایا کے آنے سے خوش ہوں مگر جو ہو رہا ہے اس کے اچھے سے زیادہ برے اثرات رکھتے ہیں۔ یہ کیا کہہ رہی ہو بلبلے؟ مگر عنایا نہیں جانتی۔ ایسا نہیں ہے ملک، عنایا سب جانتی ہے اور میں اس کی بڑی ماں تھی اور ہوں۔ وہ سمجھے گی کہ اس کی قید ہی اس کے بھائی کی زندگی بن چکی تھی، وہ ناراض ہوگی، میں جانتی ہوں، مگر یہ بھی جانتی ہوں کہ وہ مجھے معاف کر دے گی۔ اچھا ہوا جو وقت ملتے ہی تم وہاں سے نکل کے، ہمیں اپنے بچوں کو بچانا ہے۔ لیکن افسوس تو اس بات کا ہے بلبلے، ولید اب مجھے غلط سمجھے گا۔ ملک کا چہرہ کھڑکی کی طرف تھا جو کل رات سے اسلام آباد میں موجود تھا۔ میری زندگی جھوٹ اور سچ کے درمیان پھنس گئی ہے بلبلے۔ اگر یہ کانٹا ہم سب کی زندگی سے نکل جاتا ہے تو سب کچھ نہ صحیح بلکہ بہت کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ تمہیں کیا لگتا ہے ملک؟ بڑی ماں ہر آتی سانس کے ساتھ دروازے کو دیکھ رہی تھی، جیسے انہیں ڈر ہو کہ کوئی انہیں دیکھ نہ لے۔ ہیرا مانسی خاموش نہیں بیٹھے گی، میں بس اپنے بچوں کی زندگیاں محفوظ کرنا چاہتی ہوں اور اب یہ مشکل سا لگ رہا ہے۔ سلطان کی اولاد دنیا میں آنے والی ہے اور میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ خطرہ بڑھ جائے گا، اور تم بھی جانتے ہو ملک کہ جام کا پتہ صرف سلطان جانتا ہے۔ بلبلے میں کبھی بھی دوبارہ ہیرا مانسی کا سامنا نہیں چاہتا تھا، مگر کیا کروں، میری اولاد اس کے قبضے میں ہے اور آدھی جھوٹ سچ کہانی اس نے ولید کو سنا رکھی ہے، وہ اسے ویسے استعمال کریے جیسا وہ چاہتی ہے، اور ولید بھی استعمال ہو رہا ہے۔ مجھے ڈر ہے کہ ولید کو میں کھو نہ دوں۔ بڑی ماں کو ایسا محسوس ہوا کہ یہ زندگی بہت زیادہ بڑی ہو گئی ہو۔ انہوں نے ایک لمبا سانس لیا۔ ہمیں کچھ کرنا ہوگا ورنہ وہ گدھ ہمارے زندہ بچوں کو نوچ نوچ کے کھا جائے گی۔ مجھے بچوں کی ناراضگی منظور ہے مگر میں ہر وہ چیز کروں گی جس سے ان کی زندگی محفوظ ہو سکے۔ سب سے پہلے ہیرا کا کمزور مہرا سامنے رکھنا ہوگا، بڑی ماں نے آہستہ سے کہا۔ یعنی میں؟ ملک نواز نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ اگر تم سلطان کے ہاتھوں پکڑے جاؤ تو ہیرا کی توجہ ہم ڈسٹریکٹ کر سکتے ہیں۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ وہ تم پہ نظر رکھے گی اور تمہیں بچانے کی کوشش کرے گی۔ تمہاری غلط فہمی ہے یہ بلبلے، وہ اپنے راز کے لیے مجھ پہ حملہ بھی کروا چکے ہیں۔ کیا؟ بڑی ماں کے لیے یہ خبر شاکنگ تھی۔ اس کا کمزور مہرا میں نہیں ہوں، جانتی ہو اس کا کمزور مہرا کیا ہے؟ جو جس کے بنا نہیں رہ سکتی۔ اس کا سب سے خاص مہرا ہے ولید، جس کی تربیت اس نے صرف اپنے مقصد کے لیے کی۔ ہم اس کے ذریعے بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ تم ٹھیک کہتے ہو ملک، ہیرا کی دکھتی رکھ کیا ہے ہم جانتے ہیں، بس صحیح وقت آنے پہ اسے پکڑنا ہوگا، اور تم وہاں سے مت نکلنا جب تک یہاں حالات ٹھیک نہ ہو جائے۔ عنایا کی حالت ناساز ہے اور سلطان پہ جیسے خون سوار ہے، اس کا غصہ ٹھنڈا ہو لینے دو جب تک تم ولید کا سوچو۔ ٹھیک ہے، ملک آہستہ سے بڑبڑایا اور فون کاٹ دیا۔ بڑی ماں نے پانی کا گلاس لبوں سے لگایا اور سلطان کے کمرے کی طرف قدم رکھا۔ ابھی انہیں بہت سے سوالوں کے جواب دینے تھے اور وہ خود کو تیار کر چکی تھی۔ برائی میں انسان کا دماغ جب کھلتا ہے، جب وہ پکڑے جانے کے قریب ہوتا ہے، تو نشے انسان کے ایسے ہیں جس میں وہ خود کو آزاد نہیں کروا سکتا۔ پہلا نشہ انسان کا اور دوسرا اقتدار کا۔ جہاں انسان کی مانی جاتی ہے وہاں سے انسان اپنے اقتدار پہ ناز کرتے ہیں۔ یاد رکھو، عروج دیکھنے والوں کو زوال کا تھپڑ کچھ زیادہ زور کا لگتا ہے۔ ایسا نہیں تھا کہ سلطان پاک تھا یا اس سے کوئی خطا سرزد نہیں ہو سکتی تھی، وہ بھی بشر تھا، اس کے سینے میں بھی دل تھا۔ بس یہ یاد رکھو، ہر انسان پاک ہے تب تک جب تک اسے موقع نہ ملے، اور جو موقع پانے کے بعد بھی اگر قابو کرنے کی کوشش کرے وہ سلطان ہے۔ فرعون بھی انسان تھا، اسے موقع پہ موقع ملے، اقتدار ملا تو اس نے خود کو خدا مان لیا۔ اس کی بیوی جس کو اس کے ذریعے موقع ملا، اقتدار ملا، مگر وہ قابو پا گئی، خدا کو خدا مانا۔ سب کی قسمت لکھی جاتی ہے، اور حضرت علی کو کسی نے کہا کہ اگر قسمت واقعی لکھی جا چکی تو رو رو کی دعا کیوں مانگی جاتی ہے؟ تو حضرت علی نے فرمایا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ ان کی قسمت میں رو رو کی دعا مانگنا ہی لکھا ہو۔ ہاں، قسمت لکھی جا چکی ہوتی ہے مگر خدا نیت دیکھتا ہے، ڈھیل دیتا ہے، موقع دیتا ہے۔ قسمت کا بدلنا بھی دعاؤں کا محتاج ہوتا ہے، مگر یہ انسان سمجھے تب نہ۔ کیوں ہر انسان اقتدار کے بھوکا ہوتا ہے؟ یہ اتنا برا اور گندا نشہ ہے کہ فرشتوں کا سردار بھی اس سے بچ نہ پایا۔ جب اس کا اقتدار خدا نے لیا تو وہ خدا کے ساتھ ساتھ خود کا بھی دشمن ہو گیا۔ اسی لیے خدا نے تمہارے لیے عاجزی کو پسند کیا۔ اقتدار خدا کے ہے، وحدانیت خدا کی ہے، جس کا جو ہے وہ اسی پہ سجدہ ہے۔ انسان کسی میں عاجزی اور نرم دلی اور رحم ہے تو وہی آگے آئے گا۔ کمزوروں پر روب جما کے دنیا تو حاصل کر لی مگر پھر اصل خسارہ کر لیا، آخرت کو گوا دیا۔ اپنے تھوڑے سے دنیاوی اقتدار کے لیے آخرت کو برباد نہ کرو۔
बार बार जिक्र किया गया कि खुदा के मोमिन बंदे बन जाओ, और जो बन गया वो सब कुछ पा गया। अनाया को हवेली आए आज 2 दिन हो गए थे। रात का पहला पहर था जब फरीसा और अनाया बातों में मसरूफ थी। सुल्तान किसी काम से बाहर था और उसकी माँ का दिया वो लिफाफा वो भूल गया था, मगर बहुत जल्द वो उस पर भी नजरे गौर करने वाला था। ये शायद कर चुका था। बड़ी माँ अनाया से मिल चुकी थी, मगर न जाने क्यों अनाया खामोश रही। उसने परीसा को सब कुछ बताया था, मगर जो खबर परीसा ने उसे दी थी वो हर चीज से बड़ी थी। अनाया के लंबे काले बाल खोल रखे थे, हाथों में अब भी पट्टी थी, मगर माथे पे अब बस हल्की सी बैंडेज लगी थी। वो दोनों कहकों में मसरूफ थी जब जबरील अंदर दाखिल हुआ। मौसम अब भी खुशगवार था, बरसात अब भी थी। खिड़की खोल रखी थी, हवा के झोंके उसके बालों को उड़ा रहे थे। आजकल तो जबरील भी हवेली में नजर आने लगा था, वजह सामने मौजूद थी, मगर परीसा बहुत खुश थी। वह सुल्तान को ढूंढता हुआ किसी काम से आया था। उसे यूं लंबी स्किन ब्राउन नाइटी जिसके बाजू कोहनियों तक आते थे, लंबे बाल, हल्की सी लिपस्टिक, खिला रंग। उस हालत में उस वक्त देख के वो पल भर के लिए साकत हुआ था। वो सुल्तान से मिलने के लिए गया था, मगर वो भूल गया था। वो 2 लम्हे यूं ही देखता रहा। परेशानी ने मुस्कुराहट जब्त करके भाई को देखा, फिर अनाया को। क्या काम है भाई? क्या परीसा अपने भाई को छेड़ रही थी? छोटी दुनिया, सुल्तान तुम्हें बुला रहा है, जाओ शाबाश। मुझे अनाया से कुछ बात करनी है, जबरील ने आहिस्ता से कहा, और परीसा के होते हुए भी वो उसे देखने से गुरेज कर रहा था। भाई मुझसे क्या पर्दा, वो कहाँ टलने वाली थी? परीसा, जबरील ने दांत कचकचाए। वो मुंह फुला के उठी और जबरील के दाएं तरफ बिल्कुल करीब आके रुकी, फिर हल्का सा उसकी तरफ झुक के मनमनाई, भाई ऑल द बेस्ट। जबरील ने ना चाहते हुए भी उसे आंखें दिखाई और वह हंसते हुए निकलती चली गई। अनाया के लिए ये सिचुएशन बहुत ऑकवर्ड थी। हालांकि वो मिलने नहीं आया था, मगर आशिक कहाँ मौका हाथ से जाने देते हैं। वह गला खनकार के आगे आया। अनाया ऐसे ही बैठी रही। वह खड़ा रहा, उसने बैठने की जहमत नहीं की थी। अगर ऐसे बाल खोल के इम्तिहान लेती रही तो यकीन करो शादी से पहले सबत करना मुश्किल हो जाएगा। उस बंदे पे थोड़ा रहम खाओ। इतनी शदीद रोमांटिक लाइन पे अनाया को लगा वो गश खा के गिर पड़ेगी। अच्छा बताओ, जहम कैसा है? जो उसका हाथ पकड़ते हुए बोला। डॉक्टर का कुछ तो फायदा हुआ? दर्द तो नहीं हो रहा? जबरील ने आहिस्ता से प्यार और फिक्रमंदी के लहजे में पूछा। उससे मुंह से कहे बगैर आहिस्ता से उसे देखते हुए नफी में सर हिलाया। ठीक हूं मैं, फिक्र मत करो, छोटी सी चोट है, अपने आप ठीक हो जाएगी। अनाया, जबरील ने आहिस्ता से पुकारा। उसने हाथ को देखते हुए जवाब दिया। अब दोबारा तो नहीं जाओगी ना? अनाया ने नजरें उठा के देखा, फिर नफी में सर हिलाया। मौत एक ही बार आती है, उसने आहिस्ता से कहा। जबरील ने उसका हाथ छोड़ा और फिर दोबारा खनकती आवाज में बोला, मेडिसिन टाइम से लेना और खुराक का बहुत ख्याल रखो, ठीक है? उसने दाएं हाथ से आहिस्ता से उसका गाल थपका और वहां से निकला। उसके जाते ही अनाया ने सांस बहाल किया और आहिस्ता से मुस्कुराई। वो नहीं जानती थी कि उसके लम्हे जितने खूबसूरत हो रहे हैं, किसी के लम्हे उतने ही भयानक हो रहे हैं, इतने ही असियतनाक हो रहे हैं। अगर मिल जाए तो मोहब्बत तक तो ताज है, और अगर ना मिले तो वही मोहब्बत बकवास है। जानते हो, इंसान खुदा का बंदा कब बनता है? जब उसका दिल ठोकर खाने के बाद सिराते मुस्तकीम को पा लेता है। खुदा को इंसान से क्या चाहिए? जिसके लिए ये अर्श जमीन, ये दौलत, ये पहाड़, ये दरिया, ये समंदर, ये जमीन कोई माने नहीं रखती, तो वो इंसान की आजमाइशों से क्या गर्ज रखता है? अगर माँ अपने बच्चे को तकलीफ में नहीं देख सकती, तो वो जो 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है, वो कैसे देख सकता है? वो सिर्फ आजमाता है इंसान को इंसान के लिए, परखता है एक सिला देने के लिए, वरना इबादत की उससे क्या जरूरत? इंसान से ज्यादा तो फरिश्ते हैं जो बिना गलती की इबादत करें। अगर हमें अशरफुल मखलूकात बनाया है तो आजमाइश दी है, तो उसका सिला भी है। याद रखो, जितना बड़ा इनाम उतनी बड़ी आजमाइश। नो गेन विदाउट एनी पेन। सुल्तान के हाथ में वो लिफाफा था जो उसकी मां ने उसके लिए छोड़ा था। उसमें क्या हो सकता है? पुरअसर इंकशाफ, अजियतनाक राज, दिल फरेब जज्बात, मौत या जिंदगी, वादे या जिम्मेदारी, इंसान या शैतान, सकून या बर्बादी, क्या था उसमें? सुल्तान वह पकड़ के बैठा उसे घूर रहा था। मलिक नवाज का कुछ पता नहीं चला था। वलीद भी परेशान था। उसे खोलने की हिम्मत जमा करने में उसे कुछ लंबी सांसें दरकार थी, और उसे देखते हुए गले की गिल्टियां बाहर के माधूम कर रहा था, और शिद्दत से ये दुआ कर रहा था कि काश वो कुछ ना हो जिसको वह बर्दाश्त न कर पाए। हिम्मत जमा करके उसने वो राज खोला। पहले खत पढ़ा, फिर यूएसबी को लैपटॉप से लगाया। वो देखता क्या आंखें फैलती गई। वह हुआ जिसकी उम्मीद किसी को भी नहीं थी। वह हैरत के मारे एकदम एक झटके से खड़ा हुआ, दिल के मुकाम पर हाथ रखा। उसे सांस लेने में दुश्वारी हुई। पास रखे पानी के जग को उठा के उसने मुंह से लगाया और गटागट पीने की कोशिश की। वो आधा कपड़ों पर गिरा दिया। उसने हल्का सा गिरकी खिड़की के पर्दे को पकड़ना चाहा, लंबी लंबी सांस ली।
وہ چیخنا چاہتا تھا مگر حلق ساتھ نہیں دے رہا تھا۔ وہ پاگلوں کی طرح یہاں سے وہاں دیکھ رہا تھا۔ یہ کیسی تکلیف تھی، یہ کیسا درد تھا۔ اس کی آنکھیں بوجھل ہوئیں، خیال میں بھی وہ سچ کی تاب نہیں لا پا رہا تھا۔ اس کا سر چکرا رہا تھا، بھاری ہو رہا تھا۔ یہ کیسا راز تھا، یہ کیسا انکشاف تھا، کیونکہ وہ ہوا تھا جس کے بارے میں کبھی کسی نے خواب میں بھی نہیں سوچا ہوگا۔ اسے پردے کو پکڑ کے باہر آسمان کو دیکھا، پھر یکدم زوردار چیخ ماری۔ آہ آہ کہ یکدم کسی نے سر اٹھا کے دیکھا، یکدم کسی کے لب کپ کپ آئے کہ یکدم کسی کی آنکھ بھری۔ یہ کیسے ہو گیا مجھ سے؟ وہ پھر سے چیخا آسمان کو دیکھتے ہوئے۔ خدا انسان کا امتحان وہاں سے لیتا ہے جہاں سے گمان بھی نہیں ہوتا، اور جب دیتا ہے وہاں سے دیتا ہے جہاں سے اس نے سوچا بھی نہیں ہوتا۔ وہ ایک دم زمین پہ بیٹھا، شل ساکت۔ اس کی آنکھوں نے، اس کے کانوں نے کچھ دیر پہلے ایک ایسا راز دیکھا اور سنا تھا کہ جس کی شدت وہ برداشت بھی نہیں کر پا رہا تھا۔ وہ گرنے کے انداز میں بیٹھا، کھڑے ہونے کی طاقت اس میں نہیں تھی۔ جانتے ہو موت کا دوسرا نام مومن کے دل کا ٹوٹ کر امر ہو جانا، اور کڑیاں ملتی ہیں گدلے پانیوں میں، گٹھ جوڑ کی کھلتی گراہ میں، دو کناروں کی ملن میں، باغی عدن میں، نزا کے وقت۔ بعض اوقات انسان کا ایک دکھ اس کی پوری زندگی پہ بھاری ہو جاتا ہے، اس لیے انسان کے اندر کہیں نہ کہیں پھر رہ جاتا ہے اینی ریگریٹ، اینی ان نون گریف، اینی ہوپ لیس وے اینڈ اینی وش ٹو اینڈ دا پینفل لائف۔ دوسرا حصہ سیاہ خون جاری ہے۔